लेस्को में अरबों रुपए के फ्रॉड का मेगा स्कैंडल। अफसरान ने कौमी खजाने को 4 अरब 70 करोड़ का झटका दे दिया। 3 साल में 70 से लेकर 361 रुपए यूनिट के हिसाब से मनपसंद सार्फिन को फायदा पहुंचाया। नैब ने तहकीकात का आगाज कर दिया। सार्फिन को रिफंड होने वाली रकूम और तयनातियों का रिकॉर्ड भी तलब। वज़ीर आला रोशन घराना प्रोग्राम की मंजूरी। 200 यूनिट तक मुफ्त सोलर सिस्टम मिलेगा। 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वालों को बिलासूद कर्ज पर सोलर दिया जाएगा। सोलर पैनल की लागत का 90% हुकूमत अदा करेगी और 10% सारिफ देगा। पंजाब काबीना से कल बाकायदा मंजूरी ली जाएगी। घरेलू मुलाजमीन की कम अज कम तनख्वाह 37,000 रुपये तजवीज़। 8 घंटे काम के 1,423 रुपये देने की सिफारिश। खवातीन मुलाजमा को भी 37,000 उजरत मिलेगी। वेज बोर्ड ने सिफारिशात मुरतब कर ली। ऑपरेशन थिएटर्स भी ठेके पर चलेंगे। सरकारी अस्पतालों से ऑपरेशन थिएटर्स का रिकॉर्ड तलब। वीडियो आर्थ्रोस्कोपी और लेप्रोस्कोपी सिस्टम शामिल। वीडियो एंडोस्कोपी और एंड्रोलॉजी सिस्टम से मुतल्लिक तफसीलात भी तलब। ऑपरेशन थिएटर्स की मशीनरी की देखभाल भी प्राइवेट फर्म करेगी। महकमा CNW और रिंग रोड अथॉरिटी की नाकिस कारकर्दगी। SL3 पहली बारिश से बैठ गया। मुल्तान रोड की जानिब किनारे से सड़क बैठना शुरू हो गई। नए लगाए गए लाइटों के पोल्स भी उखड़ गए। नेस्पाक और रिंग रोड अथॉरिटी ने इंक्वायरी शुरू कर दी। लाहौर के 22 स्मार्ट थानों के लिए 6 करोड़ के फंड्स तलब। कोट लखपत, निश्तर कॉलोनी, शफीकाबाद, थाना वहदत कॉलोनी और दीगर थाने शामिल। उधर ट्रैफिक पुलिस की नई गाड़ियों के लिए 23 करोड़ के फंड्स की मंजूरी। ट्रैफिक पुलिस 20 लिफ्टर्स, 2 ब्रेकडाउन और 10 मोटरसाइकिल खरीदेगी। निगरान दौर का एक और अहम मंसूबा खतरे में। गढ़ी शाहू चौक सिग्नल फ्री ट्रैफिक मैनेजमेंट प्लान का जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आला ने मंसूबे का मुस्तकबिल दौरे से मशरूत कर दिया। मरियम नवाज ने LDO ऑफिस दौरे में प्लान पर ब्रीफिंग ली। हुर्मत वाले महीने मुहर्रमुल हराम का आगाज हो गया। मजलूम करबला की याद में मजालिस सज गई। लाहौर में 402 मजालिस का इनेकाद। पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजामात। हजारों एहलकार ड्यूटी पर तैनात। मुहर्रम के लिए फूल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात। पंजाब में फौज और रेंजर्स तैनात करने की मंजूरी। महकमा दाखिला ने दफा 144 लगाने का ऑर्डर भी जारी कर दिया। मैट्रिक के पोजीशन होल्डर्स के नामों का ऐलान। दानिश हाई स्कूल के अयान काशिफ की 1190 नंबर के साथ पहली पोजीशन। माहिन सज्जाद 1186 नंबर के साथ दूसरे नंबर पर रहीं। अबीर आसकर, उबैदुल्ला उस्मान, ज़ैनब आसिफ और सहर की तीसरी पोजीशन। चेयरमैन लाहौर बोर्ड ज़ैद बिन मकसूद ने पोजीशन होल्डर्स का ऐलान किया। लाहौर बोर्ड मैट्रिक के नताइज का ऐलान कल करेगा। 2.5 लाख बच्चों ने इम्तिहान दिया। नताइज बोर्ड की वेबसाइट पर भी अपलोड होंगे। आइंदा साल से 8वीं जमात का इम्तिहान तालीमी बोर्ड के तहत लेने पर गौर। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने समरी तैयार कर ली। 5वीं जमात का इम्तिहान डायरेक्टर पब्लिक इंस्ट्रक्शन एलिमेंट्री के मातहत लिया जाएगा। तालीमी बोर्ड के तहत इम्तिहान देने की मंजूरी वज़ीर आला पंजाब देंगी। किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी के इम्तिहानात में पोस्ट ग्रेजुएशन तलबा की बड़ी तादाद फेल। MS आर्थोपेडिक सर्जरी और MS प्लास्टिक सर्जरी में हिस्सा लेने वाले तमाम उम्मीदवार फेल हो गए। MD इंटरनल मेडिसिन पल्मोनोलॉजी के इम्तिहान में कोई पास नहीं हो सका। इंतजामिया ने तलबा के नाकिस नताइज पर इजलास तलब कर लिया। चेक साइन हुआ, ना अदायगियां हुई। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन तनख्वाहों की अदम अदायगी पर मुलाजमीन सड़कों पर निकल आए। टाउन हॉल का मरकजी दरवाजा बंद करके नारेबाजी। 5,500 के करीब मुलाजमीन को तनख्वाहें अदा की जाना है। बल्दिया उज़्मा के एंटी इंक्रोचमेंट स्क्वाड की मुबैना गफलत। शहर की अहम शाहराएं तजावजात माफिया की नजर हो गई। मुल्तान रोड पर चौबुर्जी ता यतीम खाना चौक तक तजावजात की भरमार। गैर कानूनी रेडी बाजार से ट्रैफिक की रवानी सुस्त रवि का शिकार। पार्किंग कवानीन की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई। जौहर टाउन में कार्रवाई के दौरान 20 से ज़ायद इमलाक सरबा मोहर। हदीका क्यानी सैलॉन
گھروں میں موجود دفاتر، کیش اینڈ کیری شاپس سیل۔ LDA نے گلبرگ فیصل ٹاؤن میں بھی 15 املاک سیل کر دی۔ ادھر روڈا کا غیر قانونی اسکیموں کے خلاف آپریشن۔ بھینی روڈ پر ناجائز تعمیرات مسمار۔ دارا سٹی کے دفاتر توڑ دیے گئے۔ آپریشن کی قیادت ڈیپٹی ڈائریکٹر وقار احمد، وقار ظفر ہمراہ تھے۔ جیلوں میں VVIP ملاقاتیں منشیات سپلائی کا سبب بن گئیں۔ قیدیوں سے ملاقاتوں کے دوران منشیات کی سپلائی کا انکشاف ہوا۔ IG جیل میاں فاروق نذیر کے مراسلے نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ ایڈمن بلاک میں منشیات کے اسیران کی ملاقاتوں پر فوری پابندی عائد کر دی گئی۔ سرکاری رہائش گاہوں پر غیر قانونی قبضے، کہیں ریٹائرڈ تو کہیں حاضر سروس افسران مقیم۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کی کالونی میں افسران غیر قانونی طور پر رہائش پذیر۔ 7 مختلف رہائش گاہوں پر افسران غیر قانونی قابض۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر عبدالرؤف، تحصیلدار محمد ندیم، اقبال حسین شاہ رہائش پذیر۔ کسٹمز افسران کی ملی بھگت سے حوالہ ہنڈی کرنے والا گینگ بے نقاب، کروڑوں بیرون ملک منتقل کرنے والا نیٹ ورک پکڑا گیا۔ اسمگلنگ کی سہولت کاری میں کسٹم افسران اور عملہ بھی شامل۔ سپرنٹینڈنٹ کسٹمز شاہنواز لنگڑیال، انسپکٹر رانا بابر، اہلکار ناصر مقدمے میں نامزد۔ چودھری پرویز الہی کا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ سے نکالنے کا حکم۔ سابق وزیر اعلیٰ کے اہل خانہ کا نام بھی PCL سے نکالنا ہوگا۔ ہائی کورٹ کے جسٹس شمس محمود مرزا نے درخواستوں پر فیصلہ سنا دیا۔ پنجاب اسمبلی میں مبینہ غیر قانونی بھرتیوں کا کیس۔ پرویز الہی کی 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست دائر۔ اینٹی کرپشن کورٹ نے سماعت 15 جولائی تک ملتوی کر دی۔ تھانہ شادمان جلاؤ گھراؤ کا کیس، شاہ محمود قریشی اڈیالہ سے کوٹ لکھپت جیل پیش۔ یاسمین راشد اور اعجاز چودھری سمیت دیگر ملزمان کی جیل میں حاضری، سماعت 15 جولائی تک ملتوی۔ اعجاز چودھری، یاسمین راشد، عمر چیمہ اور محمود رشید پر آئندہ سماعت پر فرد جرم لگے گی۔ جج انسداد دہشت گردی کورٹ سرگودا کو ہراساں کرنے کا کیس۔ DPO سمیت دیگر افسران نے شوکاز نوٹس کا جواب جمع کروا دیا۔ جسٹس شاہد کریم نے کہا جواب کا جائزہ لے کر فیصلہ کریں گے کہ غیر مشروط معافی منظور کرنی ہے یا نہیں۔ کیس کی مزید سماعت ملتوی۔ ہائی کورٹ کا شہری شہباز کو کل تک پیش کرنے کا حکم۔ DIG آپریشنز فیصل کامران کو توہین عدالت کا نوٹس جاری۔ SP اقبال ڈون، سلیمان لیاقت اور SHO نواکوٹ کو بھی شوکاز نوٹس۔ CCPO لاہور کو انکوائری مکمل کر کے کل ریکارڈ سمیت پیش ہونے کا حکم۔ جسٹس علی ضیاء باجوہ نے انیکا فاطمہ کی درخواست پر تحریری حکم جاری کیا۔ تھانہ گجرپورہ کے علاقے سے نوجوان کی بازیابی کا کیس۔ ہائی کورٹ SP انویسٹیگیشن بابر جاوید کے پیش نہ ہونے پر برہم۔ IG پنجاب DIG آپریشن سمیت دیگر افسران کو طلب کرنے کا عندیہ۔ SP انویسٹیگیشن سول لائن سے وضاحت طلب۔ صوبائی ایپیکس کمیٹی کا اہم اجلاس۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے صدارت کی۔ کور کمانڈر لاہور، چیف سیکرٹری IG پنجاب نے شرکت کی۔ سیکیورٹی کی موجودہ صورتحال اور نظر ثانی شدہ نیشنل ایکشن پلان کا جائزہ۔ محرم الحرام میں امن و امان پر بات چیت۔ چینی انجینئرز کی سیکیورٹی پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ صدر آصف علی زرداری لاہور پہنچ گئے۔ گورنر سردار سلیم حیدر خان نے استقبال کیا۔ چیف سیکرٹری زاہد زمان، IG پنجاب عثمان انور بھی موجود تھے۔ آصف زرداری کل پروفیسر وارث میر کی برسی پر منعقدہ سیمینار میں شرکت کریں گے۔ اہم شخصیات سے ملاقاتیں بھی شیڈول۔ پنجاب حکومت کی تشکیل کو 120 روز گزر گئے۔ پنجاب اسمبلی میں پارلیمانی سیکرٹریز کی تعیناتی لٹک گئی۔ اسپیکر تعیناتی کے لیے ارکان اسمبلی کے ناموں کے منتظر۔ حکومت نے پارلیمانی سیکرٹریز کے لیے ورکنگ مکمل کر لی۔ بانی PTI بھوک ہڑتال پر گئے تو ہم بھی کریں گے۔ سنی اتحاد کونسل نے بھی بھوک ہڑتال کی دھمکی دے دی۔ اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان بھچر نے کہا کہ پنجاب اسمبلی کے گیٹ پر بھوک ہڑتالی کیمپ لگایا جائے گا۔ ترقیاتی ورکنگ پارٹی کے اجلاس میں 24 ارب کے فنڈز منظور۔ سولرائزیشن آف زرعی ٹیوبویلز کے لیے 9 ارب کی منظوری۔ غازی روڈ کی بحالی اور بہتری کے لیے 53 کروڑ روپے منظور کیے گئے۔ چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ بیرسٹر نبیل احمد آوان نے صدارت کی۔
पंजाब हुकूमत का फोर्टिफाइड आटा के मुनफरिद थैले मुतारिफ करवाने का ऐलान। आटे की चेकिंग का इख्तियार पंजाब फूड अथॉरिटी की लैब्स को होगा। वज़ीर खुराक बिलाल यासीन की फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के नुमाइंदगान से मुलाकात। इंडस्ट्री को दरपेश मसाइल और आवामी रिलीफ के इक़दाम पर भी गुफ्तगू। भी मौजूद। आम ताजर के लिए चैम्बर का इलेक्शन लड़ना इंतहाई मुश्किल हो गया। बरसरे इक़्तिदार ग्रुप के इलेक्शन का टिकट सबसे ज्यादा महंगा होगा। उम्मीदवार को कम से कम 7 लाख देना होंगे। 30 उम्मीदवार मजमूई तौर पर 2 करोड़ 10 लाख देंगे। दीगर मुतारिब ग्रुप्स भी 5 लाख फी उम्मीदवार खर्चे के लिए वसूल करेंगे। होम इकोनॉमिक्स यूनिवर्सिटी में सोशियोलॉजी एंड जेंडर स्टडीज की इमारत का इफ्तिताह। एमफिल और पीएचडी तालिबात के लिए स्टेट ऑफ द आर्ट क्लास रूम्स कायम। सूबाई वजीर राना सिकंदर हयात ने इफ्तिताह किया। तालिबात और असातिज़ा को बैठने और पढ़ने की बेहतर सहूलियात दस्तयाब। और लाहौर वेस्ट जोन पीसीबी इंटर क्लब चैंपियनशिप P&T जिमखाना नॉकआउट मरहले का मैच हार गया। यंग मॉडल टाउन क्लब की 6 विकेटों से फतह। P&T जिमखाना ने 189 रन बनाए। यंग मॉडल टाउन क्लब ने 4 विकेटों पर हदफ हासिल कर लिया।